बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं लीद हसन। तमाम तारीफ़ें उस ज़ात की जो तमाम जहानों का खालिक व मालिक है। पहले की तरह मैं ज़मान पार्क के बाहर मौजूद हूँ और पीटीआई की ख़वातीन, फ्रंट लाइन ख़वातीन जो हैं वो यहाँ पर बहुत बड़ी तादाद में मौजूद हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। जी आप मुझे बताएं कि खान साहब ने बहुत ज़्यादा कोशिशें की हैं इलेक्शन करवाने की, लेकिन क्या आपको लगता है इलेक्शन हो पाएंगे? जी बिल्कुल, इंशाल्लाह इलेक्शन होंगे। अब तो अदालत ने भी इस चीज़ का फैसला दे दिया हुआ है, और अगर ये इस चीज़ को अमल नहीं करते, इसमें नहीं आता, तो ये आइन के खिलाफ चला जाएगा, और आइन को प्रोटेक्ट करना हमारे लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी है इस वक्त। जी, और आप मुझे बताएं कि जो फवाद चौधरी की गिरफ्तारी हुई है, क्या उससे आप कमज़ोर हुए हैं या और ज़्यादा ताकतवर हुए हैं? नहीं, हमें कोई कमज़ोर नहीं कर सकता इंशाल्लाह, क्योंकि फवाद चौधरी की गिरफ्तारी के बाद भी वो कमज़ोर नहीं हुए तो हम कैसे हो सकते हैं। और पूरी आवाम जो है वो इमरान खान के साथ है, और इंशाल्लाह इलेक्शन होंगे और इमरान खान ही इलेक्शन जीतेगा इंशाल्लाह। और ये दहशत गर्दी को जिस तरह से इम्पोर्टेड सरकार कैच करवा रही है, क्या आपको लगता है ये कोई मतलब एक सियासत में ऐसा कोई होना चाहिए कि दहशत गर्दी को वो कह रहे हैं कि हम इलेक्शन डिले करने का वो बहाना बना रहे हैं इसको? ये सिर्फ बहाने हैं। दहशत गर्दी तो पहले भी थी। दहशत गर्दी को इस वक्त वो कैश करने की कोशिश कर रहे ताकि इलेक्शन को डिले कर सके, क्योंकि वो लोग डर रहे हैं अपनी हार से। और आपको लगता है कि खान साहब कामयाब जरूर होंगे इलेक्शन करवाने? जी इंशाल्लाह, मुझे पूरा यकीन है। जी, तो अभी मेरे साथ पीटीए की एक और एमपी रहनुमा मौजूद हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। जी आप मुझे बताएं कि खान साहब अभी तो कामयाब होते हुए नजर नहीं आ रहे। अवाम में तो बहुत ज़्यादा नो डाउट वो कामयाब हो चुके हैं, अल्लाह ने उनको मकबूलियत दी है, लेकिन क्या आपको लगता है कि वो इलेक्शन करवाने में कामयाब हो पाएंगे? ये इलेक्शन जो है ये मजबूरी बनेगी, क्योंकि कौम जो है जागी हुई है। अभी ये लोग तो सारे क्या कहते हैं हथकंडे इस्तेमाल कर रहे हैं कि ये इलेक्शन ना हो। आपने देखा है कि 2 मिनट 4 मिनट 7 मिनट बाद रिजा फारूकी की आ गई। वहाँ एक ब्लास्ट हुआ है, लगा कि वो बैठी हुई थी कि ब्लास्ट होगा तो मैं फौरी तौर पे कर दूँ। ये जो चीज़ें हैं इस्तेमाल करने के लिए, इलेक्शन डिले करने के लिए, मुल्क को तबाही की तरफ ले जा रहा है और कुछ नहीं हो रहा। और अभी आपने देखा है कि किसी ने कोई बात नहीं की कि कितने लोग मर गए हैं वो ब्लास्ट में। वहाँ एक सॉरी, मेरे गले को लगता है अभी फ्यूम ज़्यादा है। तो जो ब्लास्ट भी हुआ है, अर्थक्वेक भी हुआ है, आपने किसी से बात नहीं की, किसी ने बात नहीं की, किसी ने उस पर कोई बरहम नहीं रखा। किसी का दिल टूटा हुआ है, लोग, बच्चे मरे हैं, लोगों के कितने सिपाही मरे हैं, कितने लोग मरे हैं अपने खान। इनको सिर्फ और सिर्फ खान की पड़ी हुई है, और खान को मुल्क की पड़ी हुई है, और मुल्क जो है वो खान के पीछे पड़ा हुआ है कि वो हमारा है और हमारे साथ। ये एक ऐसा आदमी है जो पूरी दुनिया में अब माना जाता है एज अ ग्लोबल लीडर, और ऐसा लीडर है जो सिर्फ मुस्लिम उम्मा के लिए नहीं मगर खड़ा हुआ है सच और इंसाफ के लिए, फॉर पीस। और आपने देखा है कि कितनी दफ़ा पाकिस्तान में हम लोग ने कितनी क्या कहते हैं प्रोटेस्ट किए, जिसमें लोग तैयार हैं, लोगों का गुस्सा बहुत है, लेकिन खान वोट रोक के रखा हुआ है कि ना अपने फ़ौज के ख़िलाफ़ बोलना है, ना अपने इदारों के ख़िलाफ़ बोलना है, और ना अपने मुल्क को तबाही की तरफ और लोगों को मरवाने के लिए ले जाना है। जी, जैसा कि इंडिया ने भी अपनी फ़ौज बॉर्डर्स पर लगा दी है, और खान साहब जब थे तो खान साहब ने तब कहा था कि हम रिटेलिएट नहीं करेंगे, रिटेलिएट करने का सोचेंगे नहीं, रिटेलिएट करेंगे, और खान साहब ने ऐसा करके दिखाया। लेकिन अब जो इम्पोर्टेड सरकार नज़र आ रही है उसका कोई अपनी सिक्योरिटी के मुतालिक वो सिंसियर नज़र नहीं आ रहे, उल्टा वो तो कैच करवा रहे हैं इसको, और वो उनको डिले करने का बहाना मिल गया। क्या आपको नहीं लगता कि ये उनको बहुत अच्छा बहाना मिल गया कि अब वो डिले करवा लेंगे इलेक्शन को इससे? ये तो डिले करने की बात है और ये करना चाहते हैं, मगर बहुत जो अजीब बात है जिसको कोई नहीं समझ रहा और कोई बात नहीं कर रहा है, जो इंडिया कर रहा है वो है हमारे मादे पानी पर। हमारे वाटर जो है वो अगर हमारे मादे अभी तक पूरे हो नहीं, क्योंकि वो टाइम लिमिट और टाइम फ्रेम में, और वो हम लोग ने 4 साल पहले उन मादों पे वी टुक इट टू कोर्ट इन द इंटरनेशनल कोर्ट्स, मगर ये लोग अभी उस पर तो बात ही नहीं हुई है। और हमें पता है कि हमारा पानी रुक जाएगा तो पाकिस्तान की तबाही और भी मज़ीद बढ़ जाएगी। जो बचा कुचा है वो भी इन्होंने क्या किया है 9 महीने में, सिवाय पाकिस्तान को पीडीएम क्या, व्हाट डज इट स्टैंड फॉर? It doesn't stand for democracy, it stands for Pakistan's destructive party. To finish it, to demolish it, to completely annihilate it basically. तो ये जो है इनका नज़र आ रहा है कि किस तरफ जा रहे हैं और किस तरफ ये मुल्क को ले जाना चाह रहे हैं। ये सारे बिके हुए हैं, ये सारे बिकाऊ माल हैं। इनमें एक भी कोई शरीफ बंदा होता ना
کوئی بھی جس کے پاس عزت ہوتی, کوئی بھی ایک وقار ہوتا اور کہتا کہ یہ ملک ہمارا ہے, تو یہ بات یہاں تک نوبت ہی نہیں پہنچتی. بٹ ڈونٹ یو تھنک کہ خان صاحب کو ابھی اسمبلیاں ڈیزولو نہیں کرنی چاہیے تھی, کیونکہ اگر اسمبلیاں ہوتی تو وہ زیادہ پیریڈ تک عوام کو فیسیلیٹیٹ تو کر سکتے تھے, لائک اگر یہ الیکشن کو ڈیلے کرنے میں پاسبل ہو جائیں. ویسے تو لاہور ہائی کورٹ کا بھی آرڈر آ چکا ہے کہ نہیں 90 دن کے اندر ہی الیکشن ہونے ہیں, لیکن پھر بھی اگر کوئی ان کے پاس بہت زیادہ بہانے ہیں, جیسے اب دہشت گردی کا بھی بہانہ جڑ گیا ہے. یہ بہانے جڑ جائیں, مگر ملک کو کہاں, ہم لوگ کا بھی دل نہیں تھا کہ یہ ہو, کیونکہ ہماری خان کی سیفٹی ہے کہ ہمارے ہم دے سکتے تھے, لیکن ملک کہاں جا رہا تھا, وہ تباہی کون بچاتا. اگر ہم اس کو پش نہ کریں ان ہتھ کنڈوں کو, یہ جو جماعتیں ہیں اور جو ان کی فیسیلیٹیٹرز ہیں, کہ ہم ان کو پش نہ کریں کہ بھائی آپ الیکشن کروائیں, نہیں تو پورے پاکستان کی تباہی ہے. یا تو پاکستان بہت ہمارے لیے کوئی اہمیت نہیں رکھتا, یا تو ہمارے صوبے. خان صاحب صوبوں کی بات نہیں, انہوں نے اپنا گورنمنٹ گرایا ہے کہ بھائی الیکشنز کرواؤ فری اینڈ فیئر, اس وجہ سے کہ پاکستان کو بچانا ہے اور کوئی معاشیت کو بچانا ہے, ہمارے اپنے لوگوں کو بچانا ہے. انہوں نے تو سارا کچھ بیچ دیا, یہ تو ہمارے اثاثے بھی بیچ دیں گے, ہمارے ایک ایک بندے کو. آج دیکھیں بیچارے باجوہ صاحب اتر گئے ہیں تو یہ ان کے پیچھے پڑ گئے. آپ دیکھیں کہ مشرف اترے تھے تو فوری طور پہ اپنے آناروں لے کر پھر انہوں نے جو کام کیا ہے وہ تو تباہی کی طرف لے جانا چاہتے. یہ ہے ہی, آپ کو پتہ ہے کہ کون ہے اور کیا ہے. دہشت گردی ان کے خونوں میں, ان کے رگوں میں ہے پاکستان کے خلاف. آپ دیکھ لیں, کیا زرداری کی بات کرتے ہیں تو زرداری کیا ہے, اس کے بیک گراؤنڈ دیکھ لیں. ہم مرتضیٰ بھٹو کو بھی دیکھا, ہم نے بی بی کو بھی دیکھا ہے. اس کے لیے تو خون کرنا کسی کا 2 ہاتھ کا کام ہے, یہ تو بندہ ہی ایسا ہے, اور اس کو اسی لیے استعمال کیا جاتا ہے, اس کو پیسے دیے جاتے ہیں, استعمال کیا ہے, اٹس اے یوزیبل ڈسپینسیبل ٹیشو پیپر. اچھا مجھے بتائیں کہ انہوں نے بہت زیادہ پلانز بنائے ہوئے ہیں, پلانز کافی زیادہ تیار کیے ہیں, اور اللہ کی مدد سے کافی زیادہ پلان عوام نے ناکام بھی کیے ہیں, خان صاحب کی گرفتاری کا ہو یا اور بھی پلانز ہوں. تو کیا آپ کو لگتا ہے کہ ان کے پاس جو پلانز ہیں وہ کامیاب ہو پائیں گے خان صاحب کی گرفتاری کرنے میں؟ یہ پوری کوشش تو کر رہے ہیں, ٹھیک ہے نا, لیکن عوام جو ہے وہ کھڑی ہوئی ہے. آپ اپنے عوام پہ گولی نہیں چلاتے ہو, اگر چلاتے ہو تو پھر آپ کو نظر آتا ہے کہ عوام کا غصہ کیا ہوتا ہے. اگر کوشش تو ان کی پوری ہے, لیکن وہ ایک پلان بناتے ہیں اور اللہ ایک اور پلان بناتا ہے. اور اگر آپ ایسے بندے کو جس سے اللہ راضی ہے, جس سے اللہ پاک کہتا ہے کہ یہ بندہ جو ہے یہ سچ ہے, یہ اپنے ملک کے لیے کام کر رہا ہے, اپنے لوگوں کے لیے کام کر رہا ہے, تو اللہ اس سے راضی رہتا ہے. آپ نے دیکھا ہے کہ جو وہ کرتے ہیں وہ پلٹ جاتا ہے, یہ اللہ کی ہی مرضی ہے. اور خان صاحب اللہ کے بغیر نہیں چلتے, اور نہ ہم چلتے ہیں. ہم سب جو ہے یہاں جو بھی آپ دیکھیں گے پی ٹی آئی میں, ہم ایک چیز ہم کو یونائٹ بھی کرتی ہے, ہم ہیں مسلمان اور ہم پکے مسلمان ہیں. اور ایسے ویسے مسلمان نہیں ہیں جو جاتے ہیں حج پہ یا عمرہ پہ اور اپنے لیے مانگ کے آتے ہیں. ہم جاتے ہیں عمرہ پہ تو ہم دعا مانگتے ہیں اپنے ملک کے لیے, اور اپنی توبہ بھی کرتے ہیں کہ بھائی اللہ میاں ہم سے راضی رہے اور ہماری توبہ کو وہ قبول کرے. تو یہ جو بات ہے, خدا جو ہے نا سب سے بڑا چینج ہے. اللہ میاں پہ آپ اپنا ہاتھ رکھیں وہاں اور کہیں کہ مدد چاہیے, تو اللہ میاں آپ کی مدد کرتا ہے, خاص طور پہ اگر آپ کا دل صاف ہو تو. جی بالکل. اور خان صاحب نے پوری قوم کو, بچے کو بتا دیا لا الہ الا اللہ کا مین مطلب کیا ہے, اور پوری قوم میں ایک غیرت جگائی ہے. اور آپ کو لگتا ہے کہ خان صاحب فیوچر میں کامیاب ہوتے جلدی نظر آ رہے ہیں؟ آپ نے ایک اور چیز بھول گئے, لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. جی جی. مگر ایک اور بھی ہے, ایاک نعبد و ایاک نستعین, اللہ مجھے وہ راستے پہ چلا ہے جو سچ اور حق کا راستہ ہے. اور یہ بچے کو انشاءاللہ. بات سنیں, پاکستان بنا تھا 27 رمضان میں, تو آپ سوچیں کہ اللہ کی ایک مرضی ہے. اگر ہم اپنے آپ میں ٹھیک بن جائیں, انصاف پسند بن جائیں, تو پھر آپ دیکھیں یہ ملک آگے جائے گا. 3 سال میں کتنا آگے گیا تھا, جو کبھی ترقی نہیں ہوئی تھی وہ ہو رہی تھی. کووڈ کے زمانے میں جب انہوں نے لٹیروں نے کچھ نہیں چھوڑ کے گئے تھے, یہ دوبارہ وہی کر رہے ہیں. انہوں نے سب سے چیز جو کہ اپنے قانون بنائے اپنے کو صاف کرنے کے لیے اور یہاں سے لوٹ مار کرنے کے لیے, یہ دوبارہ کریں گے. ہمیں پتہ ہے کہ یہ کر کے جائیں گے, لیکن عوام ہمارے ساتھ ہے اور اللہ ہمارے ساتھ ہے. جب اللہ آپ کے ساتھ ہو اور عوام ان کے اللہ کے
नक्शो कदम पे चल रही है, तो इंशाल्लाह ये काम होगा। पाकिस्तान पाइंदाबाद। जी, ये थी पीटीआई की रहनुमा एमपीए, और आपने इनकी राय जानी और पीटीआई के खिलाड़ियों में आपने जोश जज्बा देखा कि किस तरह से वो खान साहब की जो पाकिस्तान के लिए मूवमेंट है उसको सपोर्ट कर रहे हैं, ना सिर्फ सपोर्ट कर रहे हैं बल्कि उनकी गिरफ्तारी के खिलाफ यहाँ पर भरपूर एहतजाज कर रहे हैं, मोटी सरकार का रास्ता हुआ रोके हुए हैं। तो मैं मिलता हूँ आपसे किसी और वीडियो में। अपने गिरदोनवा लोगों की मदद करें, अपना और अपने अहल खाना का बहुत सा ख्याल रखें। अल्लाह हाफिज़।